बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब चीन के दौरे से वापस आ गए हैं। आलमी मीडिया में ये खबरें आम हैं कि शहबाज शरीफ का ये दौरा ना सिर्फ नाकाम रहा बल्कि शहबाज शरीफ साहब जबरी तौर पर चीन पहुंच गए थे। जब इनकी तरफ से चीन जाने की ख्वाहिश का इजहार किया गया तो बादले नखास्ता चीन ने इनको दौरे के लिए आने के लिए कह दिया। शहबाज शरीफ पर वहाँ पे क्या गुजरी, आलमी मीडिया क्या कह रहा है, कितना ये दौरा कामयाब हुआ है, वहाँ पे ये कितने लोगों को लेकर चले गए थे, इस हवाले से हम लंदन में मौजूद हैं हमारे दोस्त खालिद लोधी साहब, उनसे बात करने की कोशिश करेंगे। लेकिन इससे पहले हम एक दो और खबरों को भी डिस्कस कर लेते हैं। राना सनाउल्लाह किस तरह से बोले हैं, बिल्कुल उनके लहजे में वही रौनक है, वही फिरौनियत है, वही तकब्बर है, वही गरूर है जो इनकी लीडरशिप के लहजे में है। जैसे मियां नवाज शरीफ साहब बात करते हैं, शहबाज शरीफ बात करते हैं और सबसे बढ़कर मरियम नवाज शरीफ साहिबा बात करती हैं। राना सनाउल्लाह की तरफ से कहा गया है कि इमरान खान को माछ जेल के मिर्ची वार्ड में रखा जाएगा और फिर साथ ये भी कहते हैं कि इमरान खान को पता है कि मैं किसी को माफ नहीं करता। ये राना सनाउल्लाह साहब की तरफ से तकब्बर के साथ कहा गया है। बाकी अल्लाह बेहतर जानता है कि कौन किसको माफ नहीं करता। और राना सनाउल्लाह जो इमरान खान को मिर्ची वार्ड में रखने की बात कर रहे हैं, तो हो सकता है कि कल ऐसी सूरत हो कि राना सनाउल्लाह साहब पहले की तरह किसी जेल में चक्की पीसते हुए नजर आए। का लॉन्ग मार्च पूरे तुमतरा के साथ, पूरी तैयारी के साथ, पूरे जोश के साथ, पूरे जज्बे के साथ जारी है। आज इस लॉन्ग मार्च का 7वां दिन है। इमरान खान सबको अपने लॉन्ग मार्च में ललकार रहे हैं, पुकार रहे हैं। देखते हैं लॉन्ग मार्च का हतमी अंजाम क्या होता है। ये लोग और इनके जो सहूलतकार हैं, जो इनके हैंडलर हैं, सब की ये ख्वाहिश है कि इमरान खान का लॉन्ग मार्च नाकाम हो जाए। कहते हैं थोड़े से लोग हैं, ये लोग जो अब लॉन्ग मार्च का हिस्सा हैं, ये पंजाब के उस शहर से आते हैं जिसके करीब से इमरान खान का ये काफिला गुजर रहा होता है। जैसे ही ये लॉन्ग मार्च पिंडी पहुंचेगा तो पूरे पाकिस्तान से लोग इकट्ठे हो जाएंगे। तो अंदाजा किया जा सकता है कि अगर आज इस लॉन्ग मार्च में 2 लाख लोग हैं तो वहां पे फिर मिलियन नहीं बल्कि मिलियंस लोग होंगे। इमरान खान बहरहाल अपने लॉन्ग मार्च के साथ पिंडी की तरफ आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रहे हैं, लेकिन एक बड़े काफिले के साथ, बहुत बड़े काफिले के साथ। इसके अलावा हम बात कर लेते हैं आसिफ अली जरदारी साहब की नाअहली के हवाले से। उसी पार्लियामेंट में, उसी कौमी असम्बली में, उसी स्पीकर के सामने एक रेफरेंस रखा गया। इमरान खान को इलेक्शन कमीशन की तरफ से तोशाखाना केस में नाअहल किया गया था, डी-सीट किया गया था। इसी तरह का मामला लेकर तहरीक इंसाफ के लोग भी स्पीकर के पास गए और कहा कि आसिफ अली जरदारी ने तोशाखाना से इतनी गाड़ियां ली हैं, इतने तोहफे लिए हैं, इतने पैसे अदा किए हैं, इतने अदा नहीं किए, इनको भी नाअहल करार दिया जाए। राजा परवेज अशरफ साहब ने जो इमरान खान के खिलाफ रेफरेंस आया था उसे आगे भेजने में एक लम्हे की ताखीर भी नहीं की थी, लेकिन अब जो रेफरेंस आया है उस पर उन्होंने उस रेफरेंस को कबूल करने से इनकार कर दिया। ये राजा परवेज अशरफ वो हैं जिनको आसिफ अली जरदारी ने नीचे से पकड़कर, पीछे से पकड़कर, ऊपर से पकड़कर या जहां से पकड़कर पाकिस्तान का वजीर आजम बना दिया था। क्यों बना दिया था? आसिफ अली जरदारी को अपने तरह के ईमानदार और दयानतदार लोगों की जरूरत थी। जब यूसुफ रजा गिलानी को नाअहल करार दे दिया गया तो फिर आसिफ अली जरदारी को अपने जैसे बंदे की जरूरत थी, तो राजा परवेज अशरफ को स्पीकर बना दिया गया। राजा परवेज अशरफ की क्या कारकर्दगी थी? इससे पहले वो वजीर पानी और बिजली थे, बिजली के मामलात इनके हवाले थे। आपको नाजरीन याद होगा कि कुछ रेंटल प्रोजेक्ट पाकिस्तान में आए थे, पावर प्लांट पाकिस्तान में आए थे। उनमें से एक प्लांट ऐसा भी था जिसकी 14 अरब रुपए की अदायगी कर दी गई थी, लेकिन वो अपनी जगह पर मौजूद नहीं है, लेकिन वो अपनी जगह पर मौजूद नहीं था। अगर वो नजर आ रहा था तो उनको नजर आ रहा था
جو بادشاہ کو، ننگے بادشاہ کو کہتے تھے کہ آپ نے تو بہترین لباس پہنا ہوا ہے، آپ نے تو خوبصورت کپڑے پہنے ہوئے ہیں، جسٹس افتخار محمد چودھری صاحب کی طرف سے 14 ارب روپیہ قومی خزانے میں ان لوگوں سے لے کر جمع کروایا گیا تھا۔ راجہ پرویز اشرف کے اوپر آصف علی زرداری صاحب کی اتنی عنایات ہیں، کیا وہ ان کے خلاف کوئی ریفرنس بھیجیں گے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ آصف علی زرداری صاحب ایسا کوئی ریفرنس کہ راجہ پرویز اشرف صاحب آصف علی زرداری کے حوالے سے ایسا کوئی ریفرنس بھیج دیں جو آصف علی زرداری صاحب کی نااہلی پر منتج ہو۔ یہ راجہ پرویز اشرف یہ ایسے آدمی ہیں، آصف علی زرداری پلیٹ میں کچھ کھا رہے ہوں، اس میں مکھی گر جائے تو یہ راجہ پرویز اشرف مکھی کو وہاں سے نکالیں گے نہیں، بلکہ مکھی کو اٹھا کر یہ کھا جائیں گے۔ یہ اس طرح کے وفادار آدمی ہیں، اس طرح کے چاپلوس آدمی ہیں، اس طرح کے خوشامدی ہیں۔ ان سے کیسے توقع کی جا سکتی ہے کہ یہ آصف علی زرداری کے بارے میں کوئی ریفرنس کہیں بھی بھیج دیں ان کی نااہلی کے حوالے سے؟ تو یہ تو معاملہ یہیں پہ دفن کر دیا راجہ پرویز اشرف نے۔ کہاں دفن کر دیا؟ اپنی کرپشن کے نیچے، اپنی خوشامد کے نیچے، اپنی چاپلوسی کے نیچے۔ تو اب ہم بات کرتے ہیں لندن میں خالد رودھی صاحب سے۔ رودھی صاحب شہباز شریف کا دورہ، دیکھیے پاکستان کا دورہ، ایک تو پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان میں اس وقت آئینی اور جمہوری حکومت بالکل نہیں ہے، اور بیرون ملک آپ کی جو حکومت ہے اس کو کسی نے بھی پسند نہیں کیا اور نہ کوئی اس کو مانتا ہے۔ ابھی چائنا کے دورے پہ پرائم منسٹر گئے تو وہاں پر پتہ چلا کہ ویسٹرن میڈیا بتا رہا ہے کہ چائنیز گورنمنٹ نے چائنا کے لیے پاکستان کے کسی وفد کو یا پرائم منسٹر کو کوئی دعوت نہیں دی تھی۔ خود وفد لے کے گئے، اور بوئنگ 777 PAJ کا پلین جو کہ 200 سے زیادہ سیٹیں ہوتی ہیں اس کے اندر، تو 32 لوگ اس کے اندر گئے، اور وہاں پر انہوں نے کہا کہ یہ اپنا خرچہ خود برداشت کریں، اور یہ 2 دن وہاں ایس پٹا کر کے واپس لوٹ گئے۔ اچھا، نہیں تو انہوں نے کچھ کو تو پروٹوکول دیا ہو گیا، سب کو کہا کہ نہیں، انہوں نے پرائم منسٹر لیول پر پروٹوکول دیا جتنا کہ ہوتا ہے جب کسی پرائیویٹ دورہ ہوتا ہے پرائم منسٹر کا، تو باقی لوگوں کو نہیں دیا ہے، لیکن کوئی معاہدہ سائن نہیں ہوا کسی قسم کا، کوئی ان کا دیکھیں گے اب مشترکہ اعلامیہ جو آئے گا تو اس میں کوئی ایسی چیز نہیں آئے گی۔ اچھا، تو باقی PIA کے جو فلائٹ تھی اس پر بھی سنا اعتراض کیا انہوں نے، چین والوں نے اس پر اس بنا پہ کیا کہ اس وقت پاکستان کا جو اسٹیٹ ایئر لائن ہے PIA، اس کو یورپ میں آنے کی اجازت نہیں ہے۔ ایک تو تکنیکی پرابلم ہے جہازوں کے اندر، اور دوسرا یہ لوگ جو ہے اپنے ایئرپورٹ پہ پلینوں کی جو ہے نا لک آؤٹ نہیں کر سکتے، کہتے ہیں یہ پرانے جہاز ہیں ان کے اور یہ پرواز کے قابل نہیں ہے۔ اچھا جی، پبلک سیفٹی نہیں ہے، ٹھیک ہے، آج اس کو آنے نہیں دے رہے یورپ میں۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، تو باقی سنا ہے کہ وہ جو ایون فیلڈ ہیں وہاں پہ محلات ہیں، وہ سنا ہے کہ یہ بیچنے کی کوشش کر رہے ہیں، کہیں اور جا رہے ہیں یہ؟ جی ہاں، یہ ان کو بیچنا پڑ رہا ہے کیونکہ آئے روز لوگ وہاں جاتے ہیں مظاہرے کے لیے۔ اچھا جی، بہت زیادہ وہاں پہ آس پڑوس کے لوگ۔ لودھی صاحب یہ لوگ لندن سے اپنے محلات بیچ کر کہیں دور چلے جائیں گے؟ کیا وہاں پہ چور چور کے نعرے لگانے والے لوگ نہیں پہنچیں گے؟ پاکستان کیا، لندن کیا، دنیا کے کسی بھی خطے میں یہ لوگ چلے جائیں، یہی نعرے ان کو سننے کو ملیں گے۔ ان نعروں سے اگر بچنا ہے تو پھر میاں نواز شریف کے پاس بہت دولت ہے، بہت پیسہ ہے، چاند پہ جا بسیں، مریخ پہ چلے جائیں یا کسی اور سیارے پہ چلے جائیں، اس دنیا میں رہیں گے تو ایسے ہی نعرے سننے پڑیں گے۔ خالد رودھی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ۔ تو ناظرین، ابھی تھوڑی دیر کے بعد میاں شہباز شریف صاحب جو چین سے واپس آئے ہیں ایک پریس کانفرنس کریں گے، آپ بھی دیکھیے، میں بھی دیکھتا ہوں کہ اس میں وہ کتنے جھوٹ بولتے ہیں۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔